बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक ताहिर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज हम इलेक्शन 2024 पर बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं 8 फरवरी को इलेक्शन 2024 मुनक्किद हुआ था, तो उसका तो अख्ताम हो गया, लेकिन अभी तक रिज़ल्ट जो हैं वो मुकम्मल तौर पर अनाउंस नहीं हुए, क्योंकि इसमें तमाम जमातों का शिकवा है कि इसमें धांधली की गई है बहुत ज़्यादा लेवल पर। सबसे पहले तो इसमें हम बात करते हैं वो तमाम सिक्योरिटी इदारे, तमाम पंजाब पुलिस हो गई, सिंध हो गई, खैबर पख्तूनख्वा हो गई, इस्लामाबाद पुलिस हो गई, बलूचिस्तान की हो गई, और उसके अलावा इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हो गई जिन्होंने इस इलेक्शन को पुरअमन बनाया, उन तमाम को खराज तहसीन पेश करते हैं। और उसके साथ साथ जो भी तमाम अस्ताज़ा कराम, जो भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे जिन्होंने अपना काम ईमानदारी के साथ किया, उन सब को भी खराज तहसीन पेश करते हैं। इसके साथ साथ जैसा कि आपको पता है कि ये मेरे ख्याल में सबसे मुतनाज़ा इलेक्शन था, जिसमें बहुत ज़्यादा लेवल पर धांधली की गई। वो भी इसकी जो वारदात थी वो कुछ पहले से मुख्तलिफ थी। क्यों? उस इसमें जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे उन्होंने फॉर्म 45 तो सब जो पोलिंग एजेंट्स थे तमाम उम्मीदवारों के उनको दे दिए, उनके हवाले कर दिए। लेकिन जब ये फॉर्म 45 आरओज और डी आरओज के पास पहुंचे तो उधर जाके सारे मामला खराब हुए। जिस तरह प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ने ये अपना काम ईमानदारी के साथ किया था, इस तरह आरओज और डी आरओज को भी चाहिए था कि वो भी उसी तरह रिजल्ट अनाउंस करते जिस तरह के उन्होंने फॉर्म 45 के मुताबिक दिया था, क्योंकि फॉर्म 45 ही एक पहला अमल है इलेक्शन के नतज में, क्योंकि उसके जो फॉर्म 45 होता है उसी की बुनियाद पर ही फॉर्म 46, फॉर्म 47 ये बनते हैं। अगर आप फॉर्म 45 में कुछ और नतज होंगे और फॉर्म 47 में कुछ और नतज होंगे तो ये तो खिलाफ वर्जी है ना इलेक्शन एक्ट की, तमाम चीज़ों की। तो इसी वजह से पीटीआई के तमाम जो रहनुमा हैं सीनियर, वो कहते हैं कि हमारी सीटें चुराई गई हैं, क्योंकि उनके पास फॉर्म 45 की सूरत में सबूत मौजूद हैं जिन हलकों पर उनके साथ ज्यादती की गई है। और उसके अलावा कुछ इस तरह भी वारदात की गई कि जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे उन्होंने फॉर्म 45 में जो मुस्तरद वोटों की तादाद लिखी हुई थी वो फॉर्म 47 में आरओज और डी आरओज ने उसको भी चेंज कर दिया। मुख्तलिफ इलाकों में उसको बढ़ा दिया गया, जिसमें देखा कि मार्जिन कम है तो उसको भी चेंज कर दिया गया, किसी को सादा अक्सरियत नहीं दी गई। मेरे ख्याल में तो नवाज शरीफ के साथ भी बहुत बड़ा हाथ हुआ है, उनको सब्ज बाग दिखा के और पता नहीं कहाँ छोड़ दिया गया। हम अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो उन लोगों ने उन वहाँ के जो लीडरान थे पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार और लोग तमाम, इन्होंने तमाम लोगों ने मिलकर इलेक्शन की हिफाजत की। फिर भी उधर 4-5 हलकों के नताइज तब्दील किए गए, जो कि अभी तक उन्होंने पिशावर मोटरवे को धरने की सूरत में ब्लॉक किया हुआ है। तो पंजाब के भी लीडरान को चाहिए था कि जिन्होंने 1.5 लाख वोट ले लिए, उससे ज़्यादा भी किसी ने लिए, 2-2 लाख लिए, बहुत ज़्यादा मार्जिन था, तो आपके साथ पुरअमन एहतजाज के लिए 10,000 लोग भी इकट्ठे नहीं हो सकते थे। आप जाते आर के ऑफिस के बाहर जाके पुरअमन जो है स्ट्राइक करते, उधर बैठे रहते जब तक कि आपको फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट ना मिले। सिंध हाई कोर्ट ने कल अपना एक ऑर्डर जारी किया था, इलेक्शन कमीशन को कहा था कि आप 22 फरवरी तक जो भी ये अपीलें हैं इनको अपने कानून के मुताबिक इन फरीकैन को सुनकर इन का फैसला करें। लेकिन उन्होंने आज बगैर सुने उनका उन सीटों का तमाम का फैसला जारी कर दिया, और जमात इस्लामी ने इस इलेक्शन कमीशन के ऊपर तौहीन अदालत का केस दायर कर दिया है। तो उनका ये कहना है कि उन्होंने बगैर हमें सुने अपना फैसला जारी कर दिया। आपको याद होगा मरियम नवाज ने कुछ अर्सा पहले कहा था कि लोटों की जगह बाथरूम्स में है। जहाँ से मरियम नवाज साहबा की तस्वीरें आ रही हैं, हमें नहीं अंदाज़ा था कि बाथरूम्स इतने खूबसूरत हैं। क्या मरियम नवाज ने जो लोटे अभी तक वो उनके साथ शामिल हुए हैं उनको बाथरूम्स में रखा है या कि कहीं और रखा है? ये एक बहुत बड़ा सवाल निशान है, क्योंकि उनके अपने ही बयानात हैं इन लोटों के खिलाफ। सबसे बड़ा मजाक ये है कि मरियम नवाज जो है पंजाब पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की वजीर अला बनने जा रही हैं। हमने पहले उस्मान बुजदार की शक्ल में एक तजर्बा करके देखा जो कि नाकाम हुआ। साउथ पंजाब के लोग हो गए, पंजाब के बेशतर इलाकों के लोगों ने इसका बहुत बड़ा नुकसान उठाया। इनका वोट को इज्जत दो का नारा कहाँ पर पहुँच गया है, आप सोच भी नहीं सकते। नवाज शरीफ साहब ने पिछले इलेक्शंस में आप देखें हॉर्स ट्रेडिंग की बुनियाद रखी थी, मरियम नवाज भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चल रही हैं, उसी तरह से हॉर्स ट्रेडिंग कर रही हैं,
لوگوں کو خریدا جا رہا ہے اور اپنے ساتھ شامل کرایا جا رہا ہے۔ ساتھ کل کچھ آزاد امیدوار ایم پی ایز تھے جنہوں نے آئی پی پی میں شمولیت اختیار کی۔ علیم خان صاحب ان کو اپنا مفرل جو ہے پارٹی کا پہنا رہے ہیں۔ انہوں نے باہر آ کر یہ بیانات جاری کیے کہ ہمیں تو زبردستی پہنائے گئے ہیں، ہم نے کوئی شمولیت اختیار نہیں کی۔ میرے خیال میں وہ پکڑے گئے تھے اور ان کو زبردستی لے آیا گیا علیم خان صاحب کے پاس، تو ادھر پر انہوں نے ان کو مفرل پہنائے۔ واپس جا کے انہوں نے جیسے ان کی جان چھوٹی تو انہوں نے اپنے بیانات جاری کر دیے۔ الجزیرہ نے 2024 کے جو الیکشن ہوئے ہیں ان پر اپنا بیان جاری کرتے ہوئے شہباز شریف اور نواز شریف ان لوگوں کو مینڈیٹ تھیف کا لقب دیا ہے۔ اب آپ دیکھیں یہاں تک بات پہنچ چکی ہے کہ انٹرنیشنل جو میڈیا ہے اور بہت سارے ادارے ہیں انہوں نے بھی اس الیکشن پر اپنی نظر رکھی ہوئی تھی۔ بہت سارے جو انٹرنیشنل میڈیاز کے نمائندے ہیں انہوں نے اس کو کور کیا اور اپنے بیانات جاری کیے۔ ان سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے دھاندلا ہوا ہے اس الیکشن میں۔ ایک مینڈیٹ کو جو پی آئی کے فارم 45 کے مطابق وہ اکثریت میں ہیں، 180 سیٹ وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم جیت چکے ہیں، اور پی ایم ایل این فارم 47 کے مطابق یہ 75 ہیں یا 79 سیٹیں ہیں یہ نکال پائی ہے۔ ان میں بہت زیادہ دھاندلی کر کے پھر بھی ان کو 79 سیٹیں دی گئی ہیں۔ ابھی تک 6 سے زیادہ ارکان جو ہیں پی ایم ایل این میں جو آزاد پی ٹی آئی کے تھے لوٹے ہوئے ہیں تو وہ شامل ہو چکے ہیں۔ جب فضل الرحمان کی پریس کانفرنس دیکھی ہوگی، اب ان کا معاملہ کیا ہے؟ ان کا معاملہ یہ ہے ان کو صدارت کا خواب دکھا کے ان سے وزارت بھی لے لی گئی ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ پی ڈی ایم دور میں لیڈ کر رہے تھے پی ڈی ایم کو، تو ان کا خیال یہ تھا کہ آنے والے الیکشن کے بعد میں صدر پاکستان بنوں گا۔ ان کو لگا تھا کہ دھاندلے میں بھی جیت جاؤں گا، جس طرح اور جیتتے ہیں میں بھی جیت جاؤں گا، لیکن ان کا اندازہ غلط تھا، ان کو منہ کی کھانی پڑی اور ان کا خواب جو ہے وہ پورا نہیں ہو رہا۔ اس لیے انہوں نے پی ایم ایل این سے رائے جدا کی اپنی، اور کل اپنا بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ہم اس الیکشن کے خلاف جو ہے اسٹرائک کریں گے۔ یہ پہلے 2018 میں جو ہوئی تھی دھاندلی وہ تو کچھ بھی نہیں تھی، یہ تو سب سے بڑے لیول پر دھاندلا ہوا ہے، تو اس کے خلاف ہم احتجاج کریں گے۔ کیا یہ پی ٹی آئی اگر اپنی وفاق میں گورنمنٹ نہیں بنا سکتی تو مولانا فضل الرحمان صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ اپوزیشن میں بیٹھیں گے؟ کیا یہ ان کے ساتھ چل پائیں گے اپوزیشن میں بھرپور طریقے سے، یا جیسے پی ٹی آئی اور فضل الرحمان صاحب کے اختلافات ہیں اس کی وجہ سے یہ اپوزیشن میں نہیں بیٹھیں گے؟ فضل الرحمان صاحب بھی بہت زیادہ یو ٹرنس لیتے ہیں، اگر ان کو جتا دیا جائے تو ٹھیک ہے، اگر ہرا دیا جائے تو غلط ہے، اس پر پھر وہ اسٹرائک پہ آ جاتے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب کے ساتھ تو یہ ہو گیا ہے کہ وہ ایک سریکی کا گانا ہے نا کہ سانو نہر والی پل تے بلا کے تے چن مائی کتے رہ گیا، ان کے ساتھ ایک حقیقت میں پرینک ہو گیا ہے۔ ان کے ساتھ کیا، میں تو کہتا ہوں پوری پی ایم ایل این کے ساتھ بھی جو ہے پرینک ہوا ہے۔ الیکشن سے پہلے تمام جو میڈیا تھا، تمام تجزیہ کار تھے، وہ یہی کہتے تھے کہ ان کو پلانٹڈ کیا جا رہا ہے، ان کو ہی جتایا جائے گا، لیکن کہانی کچھ اور ہی تھی جو کہ اب آپ کے سامنے ہے۔ فضل الرحمان صاحب کو ایسا کیا دیا جائے گا کہ وہ حکومت کا حصہ بن جائیں گے؟ کیونکہ فضل الرحمان صاحب کو اگر کوئی چھوٹی سی آفر بھی کی جائے تو ان کا ملک کوئی اتنا بڑا نہیں ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ حکومت کا حصہ بن جائیں۔ اگر یہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے تو پی ٹی آئی کے ساتھ کس طرح رہیں گے؟ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، کل ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔